खान हवेली का वसीअ और इस लाउंज इस वक्त किसी कदीम कब्रिस्तान की मानित वीरान और खामोशी में डूबा हुआ था, जहाँ की फिजा में तनाव इस कदर शदीद था कि सांस लेना भी दुश्वार महसूस हो रहा था। दीवारों पर आवेजा आबाओ अजदाद की बड़ी बड़ी तस्वीरें भी जैसे इस वक्त वहां मौजूद जिंदा इंसानों की बेबसी पर नुआ करा थी। मुख्तार खान जो इस खानदान के सरबराह और अपनी रूपदार शख्सियत के लिए पूरे इलाके में मशहूर थे, आज उनके चेहरे पर सदियों की थकन और शिकस्तगी नुमाया थी। उनके सामने मेज पर बिखरे वो चंद कागजात नहीं थे, बल्कि उनकी इज्जत और वक़ार का जनाजा था, जिसे उनका असली दुश्मन नुमान शाह अपने मकरवा अज़ाइम के कफन में लपेटकर उनकी दहलीज पर ठहर गया था। अरबाज खान और अरहम खान, जो हमेशा अपने बाप के बाजू बनकर खड़े रहे, आज सर झुकाए ऐसे बैठे थे जैसे जमीन फट जाए और वो उसमें समा जाए। घर की औरतें पर्दे के पीछे सिसकियां ले रही थी और नौजवान नस्ल, जिसमें राफिया, रयान और दीगर कजन शामिल थे, एक कोने में खड़े बड़ों के फैसले के मुंतजर थे। मगर उन सब के चेहरों के तासुरात जुदा थे। राफिया, जो अरबाज खान का बड़ा बेटा और हवेली का सबसे समझदार और ठंडे मिजाज का नौजवान था, उसकी पेशानी पर फिक्र की लकीरें गहरी थी। वो मामले की नजाकत को समझ रहा था कि दुश्मन ने वार इस बार जमीन पर नहीं, बल्कि उनकी गुर्बत पर किया है। लेकिन उसके बरअक्स अरहम खान का बेटा रयान खान, जो अपनी अना और गुस्से में मशहूर था, उसका चेहरा तिमतिमा रहा था। उसकी आंखों में खून उतर आया था और मुट्ठियों की गिरफ्त इतनी सख्त थी कि नाखून हथेलियों में पेवस्त हो रहे थे। उसे लग रहा था कि अगर इस वक्त नुमान शाह उसके सामने होता तो वो कच्चा चबा जाता। मुख्तार खान ने कांपते हाथों से पानी का गिलास लबों से लगाया और फिर बराई हुई आवाज में बोले, वो सांप हमारी आस्तीनों में पलकर इतना बड़ा हो गया कि अब हमें ही डसने चला है। उसने ना सिर्फ धोखे और जाली कागजात के जरिए हमारी जिद्दी पुश्ती जमीनों पर कब्जा कर लिया है, जो कि हमारी मुआशियत की रीढ़ की हड्डी थी, बल्कि अब वो सुलह के नाम पर हमारी इज्जत का सौदा करना चाहता है। ये अल्फाज लाउंज में बम की तरह फटे। रेयान, जो अब तक जब्त के बंधन में बंधा था, एक कदम आगे बढ़ा। उसका लहजा किसी जख्मी शेर की तरह दहाड़ जैसा था। बाबा साईं, आप खुलकर बात क्यों नहीं करते? क्या मुतालबा किया है उस कमीने ने? जमीनें गई तो वापस छीन लेंगे, इसमें इतना सोचने की क्या बात है? अरहम खान ने बेटे की तरफ देखा। उनकी आंखों में बेबसी थी। मसला सिर्फ जमीन का नहीं है रेयान। वो कह रहा है कि अगर हम अपनी जमीनें वापस जाते हैं तो हमें बदले में अपनी बेटी, तुम्हारी छोटी बहन अरूही का रिश्ता उसके बेटे के लिए देना होगा, और वो भी इज्जत से बहू बनाकर नहीं, बल्कि वो कह रहा है कि उसे अपनी हवेली की कनीज बनाकर रखेगा, ताकि खानों की इज्जत को अपने पैरों तले रोल सके। ये सुनना कर के रेयान के दिमाग में जैसे लावा फट पड़ा। उसके कानों में साए साए होने लगी। अरूही, जो इस घर की सबसे लाडली और मासूम कली थी, जिसकी तरफ आज तक किसी ने मैली आंख से देखने की जुर्रत नहीं की थी, उसके बारे में ऐसे अल्फाज? फिर रेयान का खून खौलने लगा। उसके जिस्म में सनसनाहट सी दौड़ गई। उसे पास पड़ी कुर्सी को इतनी जोर से ठोकर मारी कि वो दूर जा गिरी। इसकी इतनी हिम्मत, वो हमारी बेटियों के बारे में ये सोचेगा और हम यहाँ हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे? मैं उसकी जुबान खींचूंगा। मैं उसका वो हशर करूंगा कि उसकी नस्लें भी याद रखेंगी। राफिया फौरन आगे बढ़ा और रेयान के कंधे पर हाथ रखकर उसे रोकने की कोशिश की। रेयान, होश के नाखुन लो। ये वक्त जज्बात का नहीं, होश का है। वो यही चाहता है कि हम गुस्से में कोई गलत कदम उठाएं और वो हमें कानूनी तौर पर भी जगड़ ले। हम इज्जतदार लोग हैं, जो भी करेंगे बाइज्जत तरीके से करेंगे, कानून का सहारा लेंगे या फिर जिरगे में बात रखेंगे। रेयान ने चुटकी से राफिया का हाथ अपने कंधे से हटाया। उसकी आंखों में जुनून नाच रहा था। भाड़ में गया कानून और भाड़ में गया जिरगा। राफिया भाई, जब बात घर की औरतों की इज्जत पर आ जाए ना, तो कानून की किताबें बंद हो जाती हैं और गैरत के फैसले होते हैं। आप लोग बैठकर मशवरे करें, लेकिन मुझसे ये तमाशा नहीं देखा जाता। वो तूफान की तरह वहां से निकला। पीछे से अरहम खान और अरबाज खान ने उसे आवाजें दी, मगर उस पर जुनून सवार था। मुझे उसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था, सिवाय अपने अंदर जलने वाले इंतकाम की आग के। वो सीधा गिराज में गया, अपनी जीप निकाली और टायरों की चीखती हुई आवाज के साथ हवेली से बाहर निकल गया। उसके दिमाग में सिर्फ एक ही बात गूंज रही थी कि नुमान शाह ने उसकी बहन का नाम लेने की जुर्रत कैसे की। अब वो नुमान शाह की इज्जत पर वार करेगा, ईंट का जवाब पत्थर से देगा, जैसे को तैसा। रेयान ने अपने चंद वफादार और
जिरी दोस्तों को कॉल की और ने फौरन शहर के बाहर वाले अड्डे पर पहुंचने का कहा। उसका मंसूबा खतरनाक था, पागलपन की हद तक खतरनाक। उसे खबर मिली थी कि आज नुमान शाह की हवेली में जश्न का समय है। उसकी बेटी की शादी है, दुश्मन की बेटी की शादी, और इधर खालों के घर में मातम। ये उसे गवारा नहीं था। तुमने मेरी बहन का सौदा करने का सोचा? अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि बेटी का दर्द क्या होता है। तुम्हारी बेटी दुल्हन बनेगी, मगर रुखसत होकर तुम्हारे दामाद के घर नहीं, मेरी हवेली आएगी, कैदी बनकर। उसने स्ट्रिंग पर व्हील पर मुक्का मारा। गाड़ी की रफ्तार मजीद बढ़ा दी। हवाएं उसके गजब की गवाही दे रही थी। कुछ ही देर में वो अपने दोस्तों के साथ नुमान शाह की गांव की हदूद में दाखिल हो रहा था। रात गहरी हो चुकी थी, लेकिन शाह विलास रोशनियों में नहाया हुआ था। शादी की तकरीबात अरूज पर थी। डोल की थाप, शहनाइयों की आवाजें दूर तक आ रही थी। सिक्योरिटी सख्त थी, लेकिन इमरान खान को रोकना नामुमकिन था। वो मौत से खेलने का आदी था। उसने अपने दोस्तों की हदायत की कि वो अपनी दरवाजे से गार्ड को उलझाए, जबकि खुद मरकजी हिस्से की तरफ पड़ेगा, जहां दुल्हन का कमरा था। उसके दोस्तों ने कमाल होशियारी से बिजली की तारें काट दी और अचानक छा जाने वाले अंधेरे और अफरा तफरी का फायदा उठाते रयान साय की तरह हवेली के जनान हिस्से की तरफ पड़ा। उसे मालूम था कि इस वक्त दुल्हन अपने कमरे में अकेली होगी, क्योंकि रस्मों का वक्त करीब था। वो पाइप के जरिए ऊपर वाली मंजिल की खिड़की तक पहुंचा और शीशा तोड़कर अंदर दाखिल हुआ। कमरे में मध्यम इमरजेंसी लाइट जल रही थी और सामने बेड पर सुरख आरूसी जोड़े में मलबूस जेवरात से लदी पड़ी एक लड़की बैठी थी, जो शायद बाहर के शोर से घबरा कर दरवाजे की तरफ देख रही थी। ये मिनहा थी, नुमान शाह के छोटे भाई अरसलान शाह की बेटी, एक नायत मासूम, नाजुक और खूबसूरत लड़की, जिसका सियासत और दुश्मनों से कोई ताल्लुक नहीं था। वो तो अपनी किताबों और फूलों की दुनिया में मगन रहने वाली लड़की थी, लेकिन रान की आंखों पर तो नफरत की पट्टी बंधी थी। उसे उस सुर्ख जोड़े में लिपटी लड़की में सिर्फ नुमान शाह का गरूर नजर आ रहा था। नीना ने जैसे ही खिड़की टूटने की आवाज सुनी और देवकल साई को अंदर आते देखा, उसके मुंह से चीख निकलने ही वाली थी कि रेयान ने चीते किसी फुर्ती से आगे बढ़कर अपना सख्त हाथ उसके मुंह पर रख दिया। एक लफ्ज नहीं, अगर जिंदा रहना चाहती हो तो खामोश रहो। उसकी आवाज में ऐसी दहशत थी कि मिन्हा का खून खुशक हो गया। उसकी बड़ी बड़ी आंखों में खौफ के साए लरसने लगे। वो बेबसी से उस अजनबी को देख रही थी, जिसकी आंखें अंगारों की तरह धमक रही थी। रान ने उसे संभलने का मौका ही नहीं दिया। उसने जेब से क्लोरोफॉर्म में भीगा हुआ रुमाल निकाला और उसकी नाक पर रख दिया। मिनाह ने मजामत करने की कोशिश की। उसके नाजुक हाथ रेहान के बाजुओं पर पड़े। उसने अपने पैर चलाए, लेकिन रेहान की गिरफ्त लोहे की माने थी। चंद ही लम्हे में उसका वजूद ढीला पड़ गया और वो बेहोश होकर रेहान के बाजुओं में झूल गई। रेहान ने नफरत से उसे देखा। ये तो बस एक शुरुआत है, मेहमान शाह। उसे किसी बोरी की तरह उस नाजुक से वजूद को अपने कंधे पर लादा और उसी रास्ते से बाहर निकल गया जहां से आया था। बाहर उसके दोस्त गाड़ी स्टार्ट किए खड़े थे। सारा काम इतनी खामोशी और तेजी से हुआ कि जब तक शाह विलास में बिजली आई और लोग दुल्हन के कमरे तक पहुंचे, रेहान खान अपनी गनीमत को लेकर दुश्मन की हदूद से बहुत दूर निकल चुका था। वापसी का सफर इंतहाई तेज रफ्तार था। रेहान का दिल अभी भी इंतकाम की आग में जल रहा था। उसे लग रहा था कि उसने अपनी बहन की तौहीन का बदला ले लिया है। वो नहीं जानता था कि वो अपने साथ क्या तूफान लेकर जा रहा है। खाना हवेली में अभी तक लोग जाग रहे थे। परेशानी की फिजा कायम थी कि अचानक गेट खुलने की आवाजें और रेहान की गाड़ी तूफानी रफ्तार से अंदर दाखिल हुई और ब्रेकों की चरचहाहट के साथ ही पोर्च में रुकी। घर के तमाम मर्द बाहर निकल आए। रेहान गाड़ी से उतरा। उसके चेहरे पर एक अजीब सी फतामंदी और जुनूनियत थी। वो पिछली सीट की तरफ पड़ा और बेहोश मिन्हा को बाहर निकाला। उसे कंधे पर डालकर वो बड़े बड़े ढक बढ़ता हुआ लाउंज की तरफ पड़ा। रेहान, ये क्या हरकत है? ये किसे लेकर आए हो तुम? अरहम खान और राफिया उसके पीछे भागे। लाउंज पहुंच कर रेहान ने मिन्हा को बेदर्दी से सोफे पर पटका। वो बेचारी बेहोशी के आलम में करा उठी। ये ले बाबा साहब, आगे दुश्मन की बेटी। नुमान शाह की इज्जत हमारे कदमों में है, रेहान ने फातिहाना अंदाज में ऐलान किया। उसकी आवाज हवेली की दीवारों से टकराई। सभी दम साधे सोए पड़ी उस लड़की को देख रहे थे, जिसका सुर्ख जोड़ा जगह जगह से खराब हो चुका था और जेवरात बिखर चुके थे। अरबाज खान आगे बढ़े।
ان کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ تم پاگل ہو گئے ہو ریان، یہ کیا جنون ہے؟ تم ایک لڑکی کو اغوا کر کے لائے ہو، ہم عزت دار لوگ ہیں، کوئی ڈاکو نہیں۔ اسی اسنا میں منہا کو ہوش آنے لگا، اس کے سر میں شدید درد تھا۔ اس نے دھندلی نظروں سے اپنے ارد گرد اجنبی چہروں اور اجنبی جگہ کو دیکھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کہاں ہے۔ پھر اچانک اسے وہ خوفناک لمحات یاد آئے، وہ ہڑبڑا کر اٹھی، اس کا دوپٹہ سرک گیا اور اس نے جلدی سے درست کیا۔ سامنے ریان خان کھڑا تھا، وہی شخص جس نے اس کی زندگی برباد کر دی تھی۔ منہا کو اپنے اندر ایک انجانی سی طاقت محسوس ہوئی، شاید یہ عزت کے تحفظ کی طاقت تھی۔ وہ صوفے سے اٹھی اور بنا کچھ سوچے سمجھے پوری قوت سے ساتھ ریان کے گال پر تھپڑ دے مارا۔ چٹاخ! تھپڑ کی آواز اتنی شدید تھی کہ پورے لاؤنج میں گونج گئی، سب کے سانس رک گئے۔ آج تک ریان پر انگلی اٹھانے کی کسی کی جرت نہیں ہوئی تھی، اور اس کم سن لڑکی نے سب کے سامنے سے تھپڑ مار دیا۔ ریان کا چہرہ ایک طرف کو جھک گیا، اس کی گال پر انگلیوں کے نشان ابھر آئے۔ کچھ لمحے کے لیے تو وہ سن رہ گیا، پھر آہستہ سے سیدھا ہوا۔ اب اس کی آنکھوں میں وحشت نہیں بلکہ ایک جہنم دہک رہی تھی۔ ہاؤ ڈیئر یو! تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ وہ دہاڑا اور اگلے ہی پل اس نے منہا کی کلائی کو اپنی آہینی شکنجے میں جگڑ لیا اور اسے مڑوڑتے ہوئے اپنی طرف کھینچا۔ منہا کے منہ سے دردناک چیخ نکلی، چھوڑو مجھے، جانور ہو تم، درندے ہو، مجھے میری شادی سے کڈنیپ کرنے کی ہمت کیسے ہوئی تمہاری؟ میں تمہیں جیل پہنچا دوں گی، میرے بابا تمہیں چھوڑیں گے نہیں۔ وہ درد سے کراہتے ہوئے شیرنی کی طرح اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر چلا رہی تھی۔ ریان نے اس کی کمر پر ہاتھ رکھ کر سر مزید پیچھے کی طرف موڑا۔ وہ اسے توڑ دینا چاہتا تھا۔ زبان سنبھال کر بات کرو لڑکی، تم اس وقت ریان خان کی قید میں ہو، یہاں تمہاری چیخیں سننے والا کوئی نہیں ہے۔ ابھی تو صرف اٹھا کر لایا ہوں، آگے آگے دیکھو تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ تمہارے باپ نے میری بہن کا رشتہ مانگا تھا نا، اب میں تمہیں، چھوڑو اسے ریان۔ اچانک رافیہ نے آگے بڑھ کر ریان کو دھکا دیا اور بڑی مشکل سے منہا کو اس کی گرفت سے آزاد کرایا۔ منہا لڑکھڑا کر صوفے پر گری اور اپنا ہاتھ سہلانے لگی جس پر نیل پڑ چکا تھا۔ دماغ خراب ہو گیا تمہارا؟ ہوش میں آؤ، تم جانتے بھی ہو یہ کون ہے؟ رافیہ نے ریان کو جھنجھوڑا، جانتا ہو، نعمان شاہ کی بیٹی ہے، ہمارے دشمن کی اولاد ہے۔ ریان نے نفرت سے تھوکا، نہیں احمق انسان، یہ نعمان شاہ کی بیٹی نہیں ہے۔ ارباز خان کی گرجدار آواز گونجی، یہ منہا ہے، ارسلان شاہ کی بیٹی، نعمان کے چھوٹے بھائی کی بیٹی، جو اس خاندانی جھگڑوں سے ہمیشہ دور رہا ہے، جو ایک شریف اور نیک نام انسان ہے۔ تم غلط لڑکی کو اٹھا لے ہو ریان۔ یہ انکشاف ریان کے لیے کسی دھماکے سے کم نہیں تھا۔ وہ چند لمحے کے لیے ساکت رہ گیا۔ اسے منہا کی طرف دیکھا جو پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ نفرت اور حقارت اس کی آنکھوں میں بھی عیاں تھی۔ تو کیا ہوا؟ ریان نے ڈٹائی سے کہا، ہے تو شاہ خاندان کی ہی نا، خون تو وہی گندا ہے نا، کیا فرق پڑتا ہے کہ نعمان کی بیٹی ہے یا ارسلان کی؟ درد تو ان سب کو برابر ہوگا نا جب ان کے گھر کی عزت یہاں روئے گی۔ بکواس بند کرو۔ ارحم خان نے آگے بڑھ کر ریان کو تھپڑ مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا، لیکن پھر رک گئے۔ ان کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ تم نے ہماری ناک کٹوا دی ہے ریان، ہم مظلوم تھے، ظالم نہیں تھے، لیکن آج تمہاری حرکت نے ہمیں مجرم بنا دیا ہے۔ تم نے ایک معصوم لڑکی کی زندگی تباہ کر دی، اس کی شادی تھی آج، سوچو کیا گزر رہی ہوگی اس کے ماں باپ پر۔ منہا یہ سب سن کر پوٹ پوٹ کر رو پڑی، مجھے گھر جانا ہے، مجھے واپس جانا ہے، ہم لوگ کیسے انسان ہیں، میرا کیا قصور تھا؟ اس کا رونا سب کے دلوں پر بوجھ بن رہا تھا۔ مختار خان نے فیصلہ کن انداز میں لاٹھی زمین پر ماری، بس بہت ہو گیا تماشا ریان، ابھی اور اسی وقت اس لڑکی کو واپس چھوڑ کے آؤ اور خود اس کے باپ کے قدموں میں گر کر معافی مانگو گے، یہ ہمارا حکم ہے۔ میں معافی نہیں مانگوں گا بابا صاحب، ریحان چلایا، اور نہ اسے واپس چھوڑنے جاؤں گا، یہ اب میری قیدی ہے، یہ تمہاری انا کا مسئلہ نہیں، ہماری عزت کا مسئلہ ہے۔ رافیہ نے سختی سے کہا، اگر تم اسے واپس نہیں لے گئے تو پولیس آئے گی، اور پھر جو بدنامی ہوگی وہ اس زمین کے ٹکڑے سے کہیں زیادہ بڑی ہوگی۔ ارسلان شاہ ایک شریف آدمی ہے، اس نے کبھی ہمارا برا نہیں چاہا، تم نے غلط بندے سے دشمنی مول لی ہے ریان۔ کافی دیر تک بحث و تکرار چلتی رہی۔ ریان اپنی ضد پر اڑا تھا اور گھر والے اسے اس کی غلطی کا احساس دلا رہے تھے۔ آخر کار
باپ کی قسم دینے اور ماں کے رونے دھونے پر ریان کو گھٹنے ٹیکنے پڑے، ٹھیک ہے؟ اسے دان پیستے ہوئے کہا چھوڑا تھا اسے، لیکن معافی کی امید مت رکھنا مجھ سے، رافعہ تم جاؤ ساتھ۔ ارباز خان نے کہا تو ریان بھڑک اٹھا، کیوں؟ کیا مجھے راستہ نہیں معلوم؟ یا آپ کو لگتا ہے کہ میں بھاگ جاؤں گا؟ میں نے جو گند پھیلایا ہے اسے میں ہی صاف کروں گا، کسی اور کو میرے معاملات میں ٹانگ اڑانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسے منہا کی طرف دیکھا جو کہ اب بھی سسک رہی تھی، اٹھو۔ اس نے اسے بازو سے پکڑ کر کھڑا کیا۔ منہا نے اپنا بازو چھڑانے کی کوشش کی، ہاتھ مت لگاؤ مجھے، میں خود جا سکتی ہوں۔ وہ نفرت سے اسے گھورتے ہوئے بولی۔ ریان نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، وہاں خوف نہیں تھا، صرف خالص نفرت تھی، اور یہ چیز ریان کو مزید مشتعل کر رہی تھی۔ شوق نہیں ہے مجھے تمہیں چھونے کا، چلو باہر۔ وہ اسے تقریباً گھسیٹتے ہوئے باہر لے گیا۔ منہا کا دل کر رہا تھا کہ وہ زمین پھٹے اور وہ اس میں دفن ہو جائے۔ اپنی زندگی کے وہ دن وہ دلہن بن کر رخصت ہونے کے بجائے دشمن کے ساتھ ویران راستوں پر جانے کے لیے مجبور تھی۔ یہ کیسی قسمت تھی اس کی۔ وہ گاڑی میں بیٹھی، ریان ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا، گاڑی سٹارٹ ہوئی، ایک بار پھر اسی تاریک راستے پر گامزن تھے، لیکن اب کی بار گاڑی کے اندر کی خاموشی میں الفاظ نہیں بلکہ جذبات کا طوفان تھا۔ ایک طرف پچھتاوا اور غصہ تھا تو دوسری طرف نفرت اور بے بسی۔ ریان نے گاڑی کی سپیڈ بڑھا دی۔ وہ جلد از جلد اس لڑکی سے جان چھڑانا چاہتا تھا جو اس کی سب سے بڑی غلطی بن گئی تھی۔ اسے کیا معلوم تھا کہ یہ سفر ختم نہیں ہونے والا، بلکہ یہ تو اس آزمائش کا آغاز ہے جو ان دونوں کی زندگیوں کو ہمیشہ کے لیے بدل دے گی۔ گاڑی شہر کی روشنیوں سے نکل کر گاڑی کے کچے گاؤں کے اور سنسان راستے بڑھا گئی، جہاں سے شاہوں کا علاقہ شروع ہوتا تھا۔ دونوں خاموش تھے۔ منہا کھڑکی سے باہر گھور رہی تھی اور آنسو مسلسل اس کی رخساروں کو بھگو رہے تھے، جبکہ ریان کی گرفت اسٹرنگ پر سخت تھی۔ اس کا دماغ ابھی بھی گھر والوں کی باتوں اور منہا کے تھپڑ کے درمیان الجھا ہوا تھا۔ میں تمہیں چھوڑ دوں گا، لیکن یہ مت سمجھنا کہ یہ میری ہار ہے۔ ریان نے خاموشی توڑی، اس کی آواز پار تھی، یہ صرف میرے باپ کا حکم ہے۔ منہا نے اسے دیکھے بغیر جواب دیا، تمہاری ہار اسی وقت ہو گئی تھی جب تم نے ایک نہتی لڑکی پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ تم مرتے ہی ہو، بزدل ہو، صرف اندھیرے میں وار کرنا جانتے ہو۔ یہ الفاظ ریان کے سینے میں تیر کی طرح لگے۔ اس نے غصے سے اس کی طرف دیکھا، زبان بند رکھو ورنہ۔ ابھی وہ فکرہ مکمل بھی نہیں کر پایا تھا کہ اچانک سامنے سے تیز روشنی ان کی آنکھوں میں پڑی، اور کے ساتھ ہی گولیوں کی ترتراہٹ نے رات کے سکوت کو چیر کر رکھ دیا۔ جھک جاؤ۔ ریان نے چیخ کر منہا کے سر پر ہاتھ رکھا اور اسے نیچے دبایا۔ اگلے لمحے گاڑی کی ونڈو سکرین چکنا چور ہو گئی، شیشے کے ٹکڑے ان کے اوپر بکھر گئے۔ یہ حملہ اچانک اور شدید تھا، ریان کو سنبھلنے کا موقع بھی نہیں ملا۔ اسے فوراً اندازہ لگا لیا کہ یہ نعمان شاہ کے آدمی نہیں ہو سکتے، وہ اتنی جلدی ٹریس نہیں کر سکتے۔ یہ کوئی دوسرا فریق تھا اور اس کا اندازہ درست تھا۔ یہ ملک فرہاد کے آدمی تھے جو کہ شاہوں اور خانوں کی دشمنی سے فائدہ اٹھا کر اپنا پرانا حساب برابر کرنا چاہتے تھے۔ ملک فرہاد کو مخبری ہو چکی تھی کہ شاہوں کی بیٹی خانوں کے لڑکے کے ساتھ ہے، اور اسے مار کر الزام خانوں پر لگا کر دونوں خاندانوں میں خونی جنگ کروانا چاہتا تھا۔ گاڑی بگاؤ، منہا خوف سے چلائی۔ گولیاں گاڑی کی باڈی سے ٹکرا کر چنگاڑیاں اڑا رہی تھی۔ ریان نے ایکسیلیٹر پر پاؤں دبا دیا، گاڑی ہوا سے باتیں کرنے لگی۔ وہ ماہر ڈرائیور تھا، اس نے ذکر کرتے ہوئے گاڑی کو گولیوں کی زد سے بچانے کی کوشش کی۔ پیچھے دو کالی گاڑیاں ان کا تعاقب کر رہی تھی، جن میں سے مسلسل فائرنگ ہو رہی تھی۔ ڈرنا مت۔ ریان نے تحت بھی چھڑکا، حالانکہ وہ خود بھی جانتا تھا کہ حالات بہت خراب ہے۔ میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا، تمہاری وجہ سے یہ ہو رہا ہے۔ منہا رو رہی تھی، اگر تم مجھے نہ لاتے تو آج میں اپنے گھر ہوتی۔ ریان کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں تھا۔ ایک ٹائر پر گولی لگی اور گاڑی بری طرح سے لہرائی۔ ریان نے اسے قابو کرنے کی پوری کوشش کی، لیکن سامنے موڑ تھا اور گاڑی کی رفتار بہت زیادہ تھی۔ بریک نے کام چھوڑ دیا تھا۔ گاڑی سڑک سے اتری اور کچے راستے پر پھسلتی سیدھی گہری کھائی کی طرف پڑی۔ پکڑ کے بیٹھو۔ ریان کی آواز اس کی اپنی چیخ میں دب گئی جب کھواری ہوا میں اچھلی اور نیچے موجود گہرے دریا اور پتھریلی زمین کی طرف گرنے لگی۔ منہا کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ اسے لگا یہ اس کی زندگی کا آخری لمحہ ہے۔ گاڑی کلا بازیاں کھاتی ہوئی
नीचे गिरी। दांत से टकराने की खौफनाक आवाजें, शीशों का टूटना और फिर पानी का जोरदार छपाका। गाड़ी झील के किनारे से टकराती हुई आधी पानी में और आधी खुशकी पर जा गिरी। ऊपर सड़क पर गहरे खड़े मलिक फरहाद के आदमियों ने नीचे देखा, जहां से अब सिर्फ खामोशी आ रही थी। एक आदमी ने फोन निकाला और सच लहजे में कहा, काम हो गया मलिक साहब, खान का बेटा और शाह की बेटी दोनों जहन्नम वसल हो गए। उन्होंने इसे इख्तिताम समझा, लेकिन वो नहीं जानते थे कि कुदरत ने उन दोनों को अभी बहुत कुछ उनके लिए लिख रखा था। मौत इतनी आसानी से उन्हें छूने वाली नहीं थी, क्योंकि अभी तो इश्क और नफरत की जंग में उनका इम्तिहान शुरू होना बाकी था। गाड़ी पानी में डूब रही थी। ठंडा पानी तेजी से अंदर दाखिल हो रहा था। रेहान का सर स्ट्रिंग से टकराकर खून बह रहा था। उसने नीम आंखों से देखा। साथ वाली सीट पर मिरहा बेसत पड़ी थी। पानी उसकी गर्दन तक पहुंच रहा था। अगर उसे ना निकालता तो वो डूब जाती। रेहान ने अपनी तकलीफ को फरामोश किया और उसने अपनी सीट बेल्ट खोली और मिन्हा की तरफ लपका। उठो मिन्हा, आंखें खोलो। उसने उसे हिलाया। मिन्हा ने कोई हरकत नहीं की। रेहान ने पूरी ताकत लगाकर उस तरफ का दरवाजा खोलने की कोशिश की, मगर वो जाम हो चुका था। पानी अब उनके सीने तक आ गया था। सांस लेना मुश्किल हो रहा था। रेहान ने गाड़ी का पिछला दरवाजा लात मारकर खोलने की कोशिश की। खुशकिस्मती से वो थोड़ा सा खुला और उसने मिन्हा को बाजू में उठाकर पानी के दबाव के खिलाफ जंग लड़ते उसे बाहर निकाला। वो दोनों ठंडे पानी में तैरते हुए किनारे की तरफ बढ़े। रेहान की सांस फूल रही थी, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। वो उसे घसीटता हुआ खुशकी पर ले आया, खुद भी नढाल होकर उसके बराबर गिर गया। रात का सुलाटा, बहते हुए खून की गर्मी, भीगे हुए लिबास और मौत के मुंह से निकल के आने का एहसास। रेहान ने आसमान की तरफ देखा, जहां चांद बादलों की ओट से उन्हें दिख रहा था। उसे एहसास हुआ कि वो दुश्मन की बेटी को बचा लाया, लेकिन क्यों? क्या ये इंसानियत थी या कुछ और? अभी तो सफर बहुत तवील था और मंजिल नामालूम। उसने कराहते हुए करवट ली और बेहोश मिन्हा के चेहरे को देखा, जो चांदनी में और भी जर्द और मासूम लग रहा था। नफरत की जगह वो एक अजीब सी जिम्मेदारी के एहसास ने ले ली थी, क्योंकि अब वो दोनों अकेले थे उस वीरान जंगल में, जहां कोई अपना था न पराया, सिर्फ वो दोनों और कुदरत का लिखा हुआ खेल। रात का अंधेरा अपने अरूज पर था और जंगल की हवाएं किसी नोहागर की तरह साए साए कर रही थी। झील का पानी जो चंद में पेरे गाड़ी के गिरने से तलातुम में था, आहिस्ता आहिस्ता पुरसुकून हो रहा था। मगर किनारे पर पड़े दो वजूदों की जिंदगी में आया तूफान थमने का नाम ही नहीं ले रहा था। रेयान खान ने खांसते हुए अपने फेफड़ों में बड़ा पानी बाहर निकाला और गहरी गहरी सांसें लेते अपनी पुश्त जमीन पर टिका दी। उसका पूरा जिस्म दर्द से चूर था। सर से बहने वाला खून अबरू से होता हुआ आंख में जो रहा था, लेकिन उस वक्त उसे अपनी तकलीफ का होश नहीं था। उसकी नजरें अपने बराबर में बेसत पड़ी मिन्हा पर जमी हुई थी, जिसका सुर्ख अरूसी जोड़ा पानी से भीग कर बारी हो चुका था और उसके नाजुक जिस्म से चिपका हुआ था। उसके चेहरे की रंगत जर्द पड़ चुकी थी और बिखरे हुए गीले बाल उसकी पेशानी पर लहर रहे थे। रान ने घुटनों के बल होकर उसे झिंझोड़ा, उठो, होश में आओ मिन्हा। उसकी आवाज में एक अनजाना सा खौफ था कि वो मर तो नहीं गई। एक ख्याल आते ही रेहान के दिल की धड़कन रुकने लगी। अगर उसे कुछ हो गया तो वो कभी खुद को माफ नहीं कर पाएगा। ये दुश्मनी, ये अना, ये इंतकाम, सब एक तरफ, लेकिन एक मासूम जान का ज़िया वो बर्दाश्त नहीं कर सकता था। उसे कांपते हाथों से उसकी नब्ज टिटोली। नब्ज चल रही थी मगर धीमी थी। उसे बेख्तियार मिन्हा के गाल थपथपाए। आंखें खोलो मिन्हा, खुदा के लिए आंखें खोलो। चंदमों की आसाब चुकन खामोशी के बाद मिन्हा के जिस्म में हल्की सी जंबिश हुई। उसने तकलीफ से कराहते हुए पलके वाकी। उसके सामने आसमान पर चमकता चांद और रेयान का धुंधला चेहरा था। याददाश्त वापिस आने में चंद सेकंड लगे और जैसे ही उसे एहसास हुआ कि वो कहाँ पर है और किसके साथ है, उसके अंदर खौफ और गुस्से की एक लहर दौड़ गई। उसने पूरी कुव्वत जमा करके रेयान को अपने सीने पर झुके देखकर उसे धक्का दिया, दूर हटो मुझसे। उसकी आवाज कमजोर थी मगर उसमें नफरत का जहर कूट कूट कर भरा था। वो लड़खड़ा कर उठने की कोशिश करने लगी, मगर भीगे हुए बाहरी लिबास और जिस्मानी चोटों ने उसे दोबारा जमीन पर गिरा दिया। रेयान जो उसे संभलने के लिए आगे बढ़ा था, मिन्हा के धक्के से पीछे हो गया। उसके चेहरे पर फिर वही सख्ती लौट आई।
शुक्र करो जिंदा हो, और मेरा शुक्रिया अदा करो कि मैंने तुम्हें इस लोहे के ताबूत से बाहर निकाला, वरना अब तक मछलियों की खुराक बन चुकी होती। मिनाह ने नफरत से उसे घूरा। उसकी आंखों से आंसू और पानी के कतरे मिक्स होकर बह रहे थे। शुक्रिया? किस बात का शुक्रिया? मुझे अगवा करने का, मेरी जिंदगी बर्बाद करने का, या मुझे इस हाल में पहुंचाने का? तुम कातिल हो रेहान खान। तुमने मुझे नहीं मारा, लेकिन तुमने मेरी रूह को मार दिया है। काश तुम मुझे इस पानी में मरने देते। तुम्हारे एहसान तले जीने से बेहतर था कि मैं मर जाती। उसके अल्फाज रेहान के दिल में नश्तर की तरह लगे। वो जानता था कि वो हक पर जानिब है। ये सारा किया धरा उसी का तो था, लेकिन उसकी मर्दाना अना उसे झुकने नहीं दे रही थी। मरने का इतना ही शौक है तो जाओ, छलांग लगा दो वापस उसी झील में। मैं नहीं रुकूंगा, लेकिन जब तक मेरे साथ हो जिंदा रहना पड़ेगा, क्योंकि मैं तुम्हें तुम्हारे बाप की दहलीज तक जिंदा सलामत पहुंचाने का वादा कर चुका हूं। और रेहान खान अपना वादा नहीं तोड़ता। मुझे तुम्हारे वादों की जरूरत नहीं है। मिनाह ने चीख कर गाँव उठने की कोशिश की, लेकिन टखनों में शदीद मोच की वजह से उसके मुंह से चीख निकल गई। रेहान ने बेसब्री से उसे बाजू से पकड़ा और खड़ा किया। डरामे बंद करो और चुपचाप मेरे साथ चलो। यहाँ रुकना खतरे से खाली नहीं है। वो लोग हमें मुर्दा समझकर चले गए हैं, लेकिन अगर उन्हें जरा भी शक हुआ तो वो वापस आ जाएंगे, और इस बार मैं तुम्हें नहीं बचा पाऊंगा। मीनाहा ने अपना बाजू छुड़ाने की कोशिश की। मुझे मत छुओ, तुम्हारे हाथ मुझे जहर लगता है। रेहान ने इसकी कलाई पर गिरफ्त मजीद सख्त कर दी, इतनी सख्त कि मीनाहा की आंखों में दर्द तैर गया। बस यहीं रुक गए हो? अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया क्या? अरे यार, जल्दी से फैमिली ज्वाइन करो, लाइक करो, शेयर करो और बेल आइकन को भी दबा दो, ताकि अगली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। ये नखरे अपने महल के लिए संभाल कर रखो शहजादी। ये जंगल है, यहाँ जिंदगी और मौत का फैसला सैकड़ों में होता है। अगर जिंदा रहना है तो मेरे कदम से कदम मिलाकर चलना होगा, वरना यही जंगली जानवरों की खुराक बन जाओगी। उसने मिनाहा को तकरीबन घसीटते अपने साथ चलने पर मजबूर किया। मिनाहा रो रही थी। उसका दिल कर रहा था कि वो रेहान को नोच ले, लेकिन वो बेबस थी। चारों तरफ घना जंगल और अंधेरा था। वो रास्ता भी नहीं जानती थी। मजबूरन उसे अपने बदतरीन दुश्मन के साए में पनाह लेनी पड़ रही थी। दूसरी तरफ गांव में क्यामत का समा था। खबर जंगल की आग की तरह फैल चुकी थी कि खानों के बेटों ने शाहों की बेटी को अगवा कर लिया, और फिर उनकी गाड़ी पर हमला भी हुआ, और वो लापता है। अरसलान शाह जो कि शराफत और बुर्दबारी का पैकर था, आज एक जख्मी बाप की तरह तूफान बना खान हवेली के दरवाजे पर खड़ा था। उसके पीछे उसके खानदान के मसलह अफराद थे, और सामने खानों के आदमी बंदूकें ताने खड़े थे। फिजा में बारूद की बू महसूस हो रही थी। अरबाज खान खुद बाहर निकले। उनका सर शर्मिंदगी से झुका हुआ नहीं था, लेकिन उसकी आंखों में शदीद दुख था। अरसान शाह, मैं जानता हूँ मेरा बेटा कसूरवार है। उसने जो किया वो नाकाबिले माफी, लेकिन खुदा गवाह है, हमने उसे उसी वक्त हुक्म दिया था कि वो तुम्हारी बेटी को वापस इज्जत से छोड़कर आए। वो रास्ते में था जब यह हादसा हुआ है। इसमें हमारी कोई साजिश नहीं है। अरसान शाह की आंखों में आंसू थे और लहजे में आग। मुझे साजिशों से गर्ज नहीं है अरबाज खान। मुझे मेरी बेटी चाहिए, वो फूल सी बच्ची जिसका उन दुश्मनियों से कोई लेना देना ही नहीं था। आज वो तुम्हारे बेटे की वजह से लापता है। लोग कह रहे हैं कि गाड़ी दरिया में गिर गई है। अगर मेरी मिन्हा को एक खराश भी आई तो मैं इस हवेली की ईंट से ईंट बचा दूंगा। मैं शराफत को भूल जाऊंगा और वही करूंगा जो एक बाप अपनी बेटी के लिए करता है। मुख्तार खान भी व्हील चेयर पर बाहर आ गए थे। उन्होंने हाथ जोड़ दिए। शाह साहिब, हमारे बच्चों की जिंदगी का सवाल है। इस वक्त लड़ने का नहीं, ढूंढने का वक्त है। मेरा पोता भी लापता है। हमारे कलेजे भी छलनी है। हमें खबर मिली है कि ये हमला मलिक फरहाद के आदमी ने किया है। वो हम दोनों को लड़वा कर तमाशा देखना चाहता है। ये नाम सुनकर अरसान शाह चौंके। मलिक फरहाद अलाके का वो नासूर था जिससे सब वाकिफ थे। अगर ये सच है तो याद रखना खान, मेरी बेटी की हिफाजत अब तुम्हारे बेटे की जिम्मा है। अगर वो इसे बचा कर ना लाया तो हमारे दरमियान खून की नदियां बहेगी। माहौल इंतहाई कशीदा था। दोनों तरफ के नौजवानों की उंगलियां ट्रिगर्स पर थी, लेकिन बड़ों की मुदाखलत फिलहाल खून खराबा रोक दिया था। तहम दिलों में नफरत की खलिज मजीद गहरी हो चुकी थी। उधर जंगल की वीरानी में रेहान
اور منہا کا سفر جاری تھا۔ منہا کے لیے ہر قدم اٹھانا دوبر ہو رہا تھا۔ اس کا باری لنگا جھاڑیوں میں اٹک رہا تھا، پاؤں میں کانٹے چبھ رہے تھے اور سردی ہڈیوں میں اتر رہی تھی۔ وہ بار بار گرتی اور ریان اسے بار بار سختی سے اٹھاتا۔ تیز چلو، ہم کھلے آسمان تلے نہیں رک سکتے، میں اور نہیں چل سکتی۔ منہا ڈڈال ہو کر ایک درخت کے نیچے تنے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ اس کا سانس پھول رہا تھا اور پاؤں سے خون رس رہا تھا۔ تم جاؤ، مجھے یہی مرنے دو، ویسے بھی تم مجھے مارنا ہی چاہتے تھے نا۔ ریان اس کے سامنے رک گیا۔ اس نے دیکھا کہ منہا واقعی ہمت ہار چکی ہے۔ اس کے چہرے پر تھکن اور کرب کے آثار نمایاں تھے۔ ریان کے دل میں ایک لمحے کے لیے رحم پیدا ہوا، جسے اس نے فوراً جھڑک دیا۔ وہ نیچے جھکا اور اس کے چہرے کے قریب ہو کر بولا، میں تمہیں مارنا چاہتا تھا تو اس گاڑی سے نکالتا ہی رہا۔ میں تمہیں بچا کر لایا ہوں کیونکہ میں تمہیں اس حال میں نہیں دیکھ سکتا۔ اب اٹھو، ورنہ میں تمہیں کندھوں پہ اٹھا لوں گا اور تمہیں بالکل بھی وہ پسند نہیں آئے گا۔ میرا نے غصے سے دیکھا، تم بہت گھٹیا انسان ہو ریان، تمہیں عورت کی عزت کا کوئی پاس ہی نہیں ہے۔ ریان ہنس پڑا، ایک تلخ اور سرد ہنسی۔ عزت کی بات تم شاہ لوگ نہ ہی کرو تو اچھا ہے۔ تمہارے چاچا نے میری بہن کا رشتہ کس منہ سے مانگا تھا؟ کنیز بنانے کے لیے؟ تب کہاں تھی تمہاری غیرت؟ منہا لاجواب ہو گئی۔ اسے اس بات کا علم نہیں تھا۔ اسے تو صرف اتنا پتا تھا کہ اسے اس کی شادی سے اغوا کیا گیا۔ میرے بابا ایسے نہیں ہیں اور نہ ہی چاچا نعمان ایسا کر سکتے ہیں۔ یہ تم لوگوں کا جھوٹ ہے۔ وقت بتائے گا کہ کون جھوٹا ہے۔ ایران نے سرد مہری سے کہا اور اسے بازو سے پکڑ کے اٹھایا۔ فی الحال چلو۔ وہ دونوں پھر سے چلنے لگے۔ جنگل گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ رات کے سائے ڈراؤنے ہوتے جا رہے تھے۔ الو کے بولنے کی آوازیں، چنگروں کی آوازیں خوف پیدا کر رہی تھی۔ اچانک جھاڑیوں میں سرسراہٹ ہوئی۔ منہا جو پہلے ہی ڈری ہوئی تھی، اس آواز سے اچھل پڑی اور خوف کے مارے بنا کچھ سوچے ریان کی طرف بھاگی۔ وہ اس سے ٹکرا گئی اور اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی۔ ریان نے اسے گرنے سے بچانے کے لیے فوراً تھام لیا۔ منہا کے دونوں ہاتھ ریان کے سینے پر تھے اور ریان کے بازو اس کی کمر کی گرد۔ دونوں کے چہرے ایک دوسرے کے بے حد قریب تھے، اتنے قریب کہ وہ ایک دوسرے کی گرم سانسیں محسوس کر سکتے تھے۔ چاند کی روشنی چھن چھن کر ان پر پڑ رہی تھی۔ وقت جیسے تھم سا گیا۔ منہا کی بڑی بڑی خوفزدہ آنکھیں ریان کی آنکھوں میں جمی ہوئی تھی، جہاں اسے غصے کی جگہ کچھ اور ہی دکھائی دیا، شاید حیرت، شاید ایک انجانی کشش۔ منہا کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ وہ خوف بھول گئی اور اس قربت کے سحر میں کھو گئی۔ ریان کو بھی ایک عجیب سا احساس ہوا۔ اس نازک لڑکی کا وجود اس کے حصار میں تھا۔ وہ خوشبو جو کیچڑ اور پانی کی بو کے باوجود اس کے لباس سے آ رہی تھی، ریحان کے حواس پر چھانے لگی۔ اسے محسوس ہوا کہ اس کا غصہ پگھل رہا ہے۔ اسے غیر اختیاری طور پر اپنی گرفت تھوڑی نرم کی، لیکن اسے چھوڑا نہیں۔ کیا ہوا؟ شیرنی ڈر گئی۔ ریحان کی آواز بھاری اور سرگوشی نما تھی، جس میں طنز کم اور شرارت زیادہ تھی۔ منہا کو جیسے ہوش آیا، وہ ایک جھٹکے سے پیچھے ہٹی۔ اس کا چہرہ شرم سے سرخ ہو رہا تھا۔ وہ وہاں کوئی جانور تھا، میں سمجھی۔ وہ ہکلا رہی تھی، اپنے آپ پر لعنت بیچ رہی تھی کہ وہ کیوں اس کی پناہ میں گئی۔ تم نے مجھے پکڑا کیوں؟ ریحان نے بروچ کہا، کیونکہ تم مجھ پر گری تھی بیوی۔ اگر میں نہ پکڑتا تو تم منہ کے بل گرتی، اور ویسے بھی ابھی تو کہہ رہی تھی کہ میرے ہاتھ زہر ہے۔ تو اب زہر کا اثر ہوا یا نہیں؟ وہ جان بوجھ کر اسے تنگ کر رہا تھا۔ اسے منہا کا یہ گھبرایا ہوا روپ اس کے مغرور روپ سے زیادہ بھارا تھا۔ منہا نے دوپٹہ درست کیا اور رخ موڑ لیا۔ بکواس بند کرو، چلو آگے، مجھے یہاں نہیں روکنا۔ ریحان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی، ایک حقیقی مسکراہٹ جو اس کشیدہ ماحول میں غنیمت تھی۔ اب راستہ میں بتاؤں گا یا تم؟ وہ آگے بڑھا اور جھاڑیوں کو ہٹاتے ہوئے راستہ بنانے لگا۔ منہا خاموشی سے اس کے پیچھے چل پڑی، لیکن اب اس کے دل کی حالت بدل چکی تھی۔ وہ نفرت جو کچھ دیر پہلے تک پہاڑ جیسی تھی، اس میں ایک چھوٹی سی دراڑ پڑ گئی تھی۔ وہ شخص جو اسے شیطان لگ رہا تھا، اس کے لمس میں تحفظ کا احساس کیوں تھا؟ یہ سوال اسے اندر ہی اندر کھائے جا رہا تھا۔ دوسری طرف ریحان کے دماغ میں بھی جنگ چھڑ گئی تھی۔ وہ اسے کیوں چھیڑ رہا تھا؟ وہ تو دشمن کی بیٹی ہے، اسے تو اس سے نفرت کرنی چاہیے۔ لیکن جب وہ اس سے ٹکرائی تھی تو اسے ایسا لگا کہ وہ کسی بہت قیمتی چیز کو تھامے ہوئے ہے۔ اس کی معصومیت اور خوف نے اس کے اندر کے محافظ کو جگا دیا تھا۔ خود پہ لگام
ڈالو ریان خان، اس نے خود کو ڈانٹا، یہ صرف ایک مجبوری کا ساتھ ہے، کل صبح ہوتے ہی یہ اپنے راستے اور تم اپنے راستے۔ چلتے چلتے رات کا پچھلا پہر شروع ہو چکا تھا اور وہ دونوں واقعی تھک چکے تھے۔ منہا کے قدم من بھر کے ہو رہے تھے، اسے لگ رہا تھا کہ اب وہ انچ بھی مزید نہیں چل سکے گی۔ بس ریان، میں اب نہیں چل سکتی، چاہے شیر آئے یا چیتا، میں یہیں بیٹھوں گی۔ وہ ایک بڑے سے پتھر پر بیٹھ گئی۔ ریان نے دیکھا کہ واقعی اس کی حالت خراب ہے، وہ خود بھی نڈال تھا۔ اسے چاروں طرف دیکھا، یہ جگہ نسبتاً محفوظ لگ رہی تھی۔ ایک طرف اونچی چٹان تھی اور سامنے تھوڑی کھلی جگہ۔ ٹھیک ہے، آج رات یہی قیام کرتے ہیں، صبح سورج نکلنے کے بعد راستہ ڈھونڈیں گے، اندھیرے میں بھٹکنے کا فائدہ نہیں ہے۔ ریان نے فیصلہ سنایا اور کچھ فاصلے پر بیٹھ گیا۔ سردی بڑھ رہی تھی، دونوں کے کپڑے گیلے تھے۔ منہا ٹھنڈ سے کانپ رہی تھی، اس کے دانت بج رہے تھے۔ اسے اپنے بازوؤں کو خود کے گرد لپیٹ لیا، لیکن سرد ہوا جسم میں سوئیاں چبھو رہی تھی۔ ریان نے اسے کنکھیوں سے دیکھا، اسے ترس آیا، وہ اٹھا اور ادھر ادھر لکڑیاں ڈھونڈنے لگا۔ خوش قسمتی سے اسے کچھ خشک ٹہنیاں اور پتے مل گئے جو ایک گرے ہوئے درخت کے نیچے محفوظ تھے۔ اس نے انہیں اکٹھا کیا اور اپنی جیب سے وہ لائٹر نکالا جو خوش قسمتی سے واٹر پروف تھا، یا شاید پانی سے بچ گیا تھا کیونکہ وہ اس کی پینٹ کی اندرونی جیب میں تھا۔ اسے بڑی مشکل سے آگ جلائی، پہلے دھواں اٹھا، پھر ایک مدھم سا شعلہ بھڑک اٹھا۔ آگ کی گرمی نے جیسے زندگی کی امید جگا دی۔ ریان نے منہا کی طرف دیکھا جو ابھی بھی سکڑی ہوئی بیٹھی تھی۔ یہاں آ جاؤ آگ کے پاس، ورنہ نمونیا سے مر جاؤ گی، اور میں تمہاری لاش اٹھا کر نہیں لے جا سکتا۔ اس کا لہجہ روکھا تھا لیکن مقصد اس کی بھلائی تھی۔ منہا نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر آگ کی کشش سے انکار نہ کر سکی۔ اٹھ کر آگ کے قریب آئی اور بیٹھ گئی۔ حرارت ملتے اس کے جسم کا تناؤ کم ہوا۔ ریان اس کے سامنے بیٹھا تھا، آگ کے شعلوں میں اس کا چہرہ کبھی روشن ہوتا، کبھی تاریک۔ دونوں خاموش تھے، صرف لکڑی کے چٹکنے کی آواز آ رہی تھی۔ کیوں کیا تم نے ایسا ریان؟ منہا نے اچانک پوچھا۔ اس کی آواز دھیمی تھی۔ تم تو پڑھے لکھے ہو، شہر میں رہتے ہو، پھر یہ جاہلوں والی حرکت کیوں؟ کیا تمہیں ذرا خیال نہیں آیا کہ میری زندگی میں کیا طوفان آئے گا؟ ریان لکڑی سے آگ کرید رہا تھا، اسے سر اٹھا کر منہا کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں پشیمانی کی پرچھائی تھی، مگر اسے ظاہر نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ جب بات غیرت کی ہو منہا، تو پڑھائی لکھائی اور تہذیب سب ثانوی ہو جاتے ہیں۔ تمہارے چچا نے میرے باپ کی پگڑی اچھالی تھی، میری بہن کی عزت پر بات کی تھی، میرا خون کھول گیا تھا، مجھے بدلہ لینا تھا، اور بدلہ لینے والا نتائج کی پرواہ نہیں کرتا۔ تو کیا بدلہ لے لیا تم نے؟ منہا نے تلخی سے پوچھا۔ مجھے برباد کر کے تمہاری بہن کی عزت محفوظ ہو گئی؟ نہیں ریان، تم نے صرف نفرت کو بڑھایا ہے۔ اب یہ آگ دونوں خاندانوں کو جلا دے گی۔ میرے بھائی تمہیں چھوڑیں گے نہیں، اور نہ ہی تمہارے گھر والے خاموش بیٹھیں گے۔ یہ سلسلہ کبھی نہیں رکے گا، اور اس کی وجہ صرف تمہاری انا ہے۔ ریان خاموش رہا، وہ جانتا تھا کہ منہا سچ کہہ رہی ہے۔ اسے جذباتی ہو کر ایک ایسی جنگ چھیڑ دی تھی جس کا انجام خوفناک ہو سکتا تھا۔ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب بحث کا فائدہ نہیں، سو جاؤ، صبح سفر کرنا ہے۔ وہ بات ختم کر کے لیٹ گیا اور اپنی کلائی آنکھوں پر رکھ دی۔ وہ مزید اس کے سوالوں کا سامنا نہیں کر سکتا تھا۔ منہا اسے دیکھتی رہی، یہ عجیب شخص تھا، کبھی ظالم لگتا تھا، کبھی محافظ، کبھی مغرور اور کبھی پشیمان۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اس سے نفرت کرے یا اس سے افسوس محسوس کرے۔ تھکاوٹ اس قدر تھی کہ وہ وہیں گھٹنوں پر سر رکھ کر لیٹ گئی۔ نیند نے اسے اپنی آغوش میں لے کر، لیکن یہ نیند پرسکون نہیں تھی۔ اسے خواب میں بھی وہی منظر دکھائی دیے، گاڑی کا گڈا، فاری کا شور اور پھر اندھیرا۔ اچانک وہ ہڑبڑا کر اٹھی۔ نہیں، وہ زور سے چلائی، اس کا سانس پھول رہا تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، آگ بجھ چکی تھی اور صرف کوئلے دہک رہے تھے۔ لیکن جو چیز اسے سب سے زیادہ خوفزدہ کر کے وہ یہ تھی کہ ریان وہاں نہیں تھا، اس کی جگہ خالی تھی۔ ریان، اس نے آواز دی، جواب میں صرف خاموشی ملی۔ ریان تم کہاں ہو؟ اس کی آواز میں رونا شامل ہو گیا۔ وہ اکیلی جنگل میں رہ گئی تھی، کیا اسے چھوڑ کر چلا گیا؟ کیا وہ اتنا بے حس تھا؟ یہ خیال آتے اس کی آنسو بہہ نکلے۔ تم مجھے یہاں مرنے کے لیے چھوڑ کے ریان، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ وہ گھٹنوں میں منہ دے کر رونے لگی، اکیلے پن کا خوف اسے کھائے جا رہا تھا۔ ہر سایہ اسے بھوت لگ رہا تھا، ہر آہٹ پر اس کا دل اچھل رہا تھا۔ تبھی جھاڑیوں کے پیچھے سے قدموں کی آواز آئی۔
मीना ने डर कर सर उठाया। सामने से रेहान आता दिखाई दिया। उसके हाथ में कुछ जंगली फल और पानी की बोतल थी, जो शायद वो गाड़ी से निकाल लाया था या कहीं से ढूंढी थी। मीना उसे देखते अपने जज्बात पर काबू न रख सकी। वो भागी और जाकर उसके सीने से लग गई, इतनी जोर से कि रेहान के हाथ से फल गिर गए। वो हक्का बक्का रह गया। मीना उसकी कमीज को मुट्ठियों में जकड़ कर पूट पूट कर रो दी। कहाँ चले गए थे तुम? मुझे मुझे छोड़कर मत जाओ, मुझे डर लगता है, प्लीज मुझे अकेला मत छोड़ो। रेहान के हाथ फिजा में मौलिक थे। वो इस रद्द अमल के लिए तैयार नहीं था, लेकिन मिन्हा की लड़ती हुई हालत और सिसकियों ने उसके दिल को पिघला दिया। उसने आहिस्ते से अपना हाथ उसकी पुश्त पर रखे और उसे दिलासा दिया। मैं कहीं नहीं गया था मिन्हा, मैं यही हूँ, बस पानी ढूंढने गया था। चुप हो जाओ। मिन्हा को जैसे होश ही नहीं था। वो बस उसके वजूद से लिपटी हुई थी, जैसे वो उसकी जिंदगी का वाहिद सहारा हो। उस लम्हे उनके दरमियान कोई दुश्मनी नहीं थी, कोई खान और शाह नहीं था। बस दो डरे हुए इंसान थे जो एक दूसरे में पनाह तलाश कर रहे थे। रेहान ने उसकी नाज़गी को महसूस किया। वो फूल की तरह लरस रही थी। उसने उसे खुद से थोड़ा अलग करने की कोशिश की ताकि उसका चेहरा देख सके। देखो, मैं आ गया हूँ पागल लड़की, इतना डरती क्या हो? मैं तुम्हें इस जंगल में अकेला छोड़कर नहीं भागने वाला, मैं इतना भी कमीना नहीं हूँ। मीना ने भीगी आंखों से उसे देखा। उसकी नाक सुर्ख हो रही थी और वो बच्चों की तरह लग रही थी। उसे फिर से उसके सीने में सर छुपा लिया, जैसे दुनिया के हर खतरे से बचने की यही वाहिद जगह हो। राम ने गहरी सांस ली। उसकी दिल की धड़कन भी बेतरतीब हो रही थी। ये कुर्बत, ये इन्हसार, ये जज्बात, ये सब कुछ गलत था, लेकिन उस वक्त यही सबसे बड़ी सच्चाई थी। दूसरी तरफ जहां जंगल में मोहब्बत और इन्हसार के नरम जज्बात जन्म ले रहे थे, वहीं शहर में नफरत की आग भी भड़क उठी थी। वह आज जो मिन्हा का भाई था, उसका बस न चल रहा था कि ईंट का जवाब पत्थर से दे। उससे जवार के साथ मिलकर एक घिनौना प्लान बनाया। रात का सुनाटा पूरे शहर पर मोहित था और सड़कें वीरानी का मंजर पेश कर रही थी। आसमान में बादल छाए हुए थे, जिन्होंने चांद को अपनी ओट में छुपा रखा था, जिसे कुदरत भी आने वाले वक्त की संगीनी पर पर्दा डालना चाहती हो। उसी तरीके में एक स्याह रंग की गाड़ी तेजी से खानों की हवेली की जानिब रवां दवा थी। पिछली सीट पर आरोही खान बैठी थी, जो अरबाज खान की लाडली बेटी थी और रेहान की चहेती बहन थी। वो अपनी करीबी सहेली की शादी की तकरीब से वापस आ रही थी। उसका लिबास भारी और कीमती था। हाथों में लगी मेहंदी की खुशबू अभी ताजा थी और ज्वेलरी की चमक मध्यम रोशनी में भी धमक रही थी, मगर उसका चेहरा मुरझाया हुआ था। शादी के हंगामे भी उसे घर की परेशानी ने चैन नहीं लेने दिया था। उसे खबर मिल चुकी थी कि रेहान भाई ने कुछ बहुत गलत किया है। वो जल्द अज जल्द घर पहुंचकर अपनी माँ के गले लगना चाहती थी। बुरा ड्राइवर रहीम चाचा खामोशी से गाड़ी चला रहा था। वो शहर की हदूद से निकलकर सुनसान सड़क पर आ चुके थे। वो गाड़ी की तरफ गांव की तरफ जाती थी और जिसके दोनों तरफ घने दरख्तों की कतारें थी। अरोही ने बेचैनी से घड़ी देखी। रात के 12 बज रहे थे। खौफ का एक अनजाना साया उसके दिल पर मंडला रहा था। उसे क्या मालूम था कि जिस सड़क पर वो जा रही है, वहां मौत और जिल्लत घाट लगाए बैठी है। अचानक सामने से दो गाड़ियों की तेज हेडलाइट्स ने उनकी गाड़ी को अंधा कर दिया। रहीम चाचा ने बौखलाकर ब्रेक लगाए। गाड़ी टायरों की चीख के साथ सड़क के बीचों बीच रुक गई। इससे पहले कि कुछ समझ पाते, सामने वाली गाड़ियों से 4 मस्ताह अफराद बाहर निकले। उनमें सबसे आगे वह हादशाह था, जिसके चेहरे पर वहशत नाच रही थी और इसके साथ कंधों से कंधा मिलाकर खड़ा दूसरा शख्स कोई और नहीं बल्कि जवार था, मिन्हा का होने वाला शौहर। वो शख्स जिसके सर पर आज सहरा सजना था, मगर रेहान खान की वजह से उसकी बारात रवाना होने से पहले ही लौट गई थी। जवार की आंखों में इंतकाम की एक ऐसी आग थी जो सब कुछ बसम कर देना चाहती थी। उसने शेरवानी पहन रखी थी, जिसके बटन खुले थे और गिरेबान चाक था। उसका हुलिया बता रहा था कि वो किस कदर जहनी अजियत और तजलील से गुजरा है। गाड़ी का दरवाजा खुलो। जवार ने करीब आकर ड्राइविंग सीट के शीशे पर अपनी बंदूक की बट मारी। शीशा किरची किरची होकर रहीम चाचा के ऊपर गिरा। बूढ़े ड्राइवर ने हाथ जोड़ दिया। साहब जी, ये क्या कर रहे हैं? पीछे हमारी बेटी बैठी है। बेटी? वहाश ने कहका लगाया, एक ऐसा कहका जिसमें दर्द और जुनून शामिल था। हमारी भी बेटी थी रहीम चाचा,
जिसे तुम्हारा रेहान खान बड़ी महफिल में उठा ले गया। तब तुम्हें बेटी याद नहीं आई? जवार ने आगे बढ़कर रहीम चाचा को गिरेबान से पकड़कर बाहर घसीटा और जमीन पर पटक दिया। उसके आदमियों ने बूढ़े ड्राइवर को घेर लिया। जवार की नजरें पिछली सीट पर बैठी अरूही पर थी, जो कि खौफ से थर थर कांप रही थी, और उसने खुद को सीट के कोने में छुपा लिया था। जवार ने झटके से पिछला दरवाजा खोला। बाहर निकलो। उसकी आवाज में इतनी करिख्तगी थी कि अरूही की चीख निकल गई। नहीं भाई, मत करे, मेरा क्या कसूर है? अरूही ने रोते हुए कहा। उसके हाथ जुड़ गए। जवार ने दांत पीसते हुए कहा। अरूही का बाजू पकड़कर उसे बाहर खींचा। अरूही का कीमती जोड़ा दरवाजे में अटक कर फट गया। वो सड़क पर लड़खड़ाई। शरीफ था अरूही बीबी, लेकिन तुम्हारे भाई रेहान ने मुझे जानवर बना दिया। आज मेरी सुहागरात होनी थी, मिनहा मेरे पास होनी थी, लेकिन वो इसे किडनैप करके ले गया। मेरा तमाशा बना दिया पूरे शहर में। लोग मुझ पर हंस रहे हैं। अब मैं खानू का तमाशा बनाऊंगा। तुम रेहान की बहन हो ना, उसकी गारत हो ना। अब जब उसकी गारत मेरे पैरों में रुलेगी, तब मुझे पता चलेगा कि मर्द की अना पर चोट लगती है तो कितना दर्द होता है। वहाश ने आगे बढ़कर जवार के कंधे पर हाथ रखा। जल्दी करो जवार, यहाँ से निकलना है, इससे पहले कि कोई आ जाए। अरूही चीखों पुकार कर रही थी। उसने वहाज के पैर पकड़ लिए। वहाज भाई, खुदा का वास्ता है, हमारी खानदानी दुश्मनी में मुझे मत घसीटे। मैंने आपका क्या बिगाड़ा है? वहाज ने बेरहमी से अपना पैर छुड़ाया। उसकी आंखों में एक लम्हे को भी रहम नहीं आया। तुम्हारा कसूर सिर्फ ये है कि तुम्हारे नाम के साथ खान लगता है। आंसू बचा कर रखो, अभी बहुत रोना पड़ेगा तुम्हें। उन्होंने जबरदस्ती अरूही को अपनी गाड़ी में डाला। वो मजाहमत करती रही। उसकी चूड़ियां टूट गई, उनके हाथों में चुप गई, मगर वो इंतकाम के नशे में चूर उन मुर्दों को मुर्दों को ना उसकी चीखें सुनाई दे रही थी और ना ही उनकी उसकी बेबसी दिखाई दे रही थी। रहीम चाचा, जो खून में लत पत सड़क पर पड़े थे, धुंधली नजरों से अपनी हवेली की इज्जत को लुटते हुए दिख रहे थे। गाड़ियां धूल उड़ाती वहां से गायब हो गई और पीछे रह गया तो सिर्फ रात का अंधेरा और एक बूढ़े मुहाफिज की सिसकियां। जब रहीम चाचा ने गिरते फिरते हवेली पहुंचकर ये खबर सुनाई, तो खान हवेली में जैसे क्यामत सुगरा बरपा हो गई। अरबाज खान ने जब सुना कि उनकी फूल जैसी बेटी अरूही, जो कि शादी के कपड़ों में थी, उसे जवार और वहाज उठाकर ले गए, तो वो सीना पकड़कर जमीन पर बैठ गए। मार दिया, दुश्मनों ने मुझे जीते जी मार दिया। जवार भी शामिल था। वो तो मिन्हा का मंगेतर था। उसे मेरी बच्ची पर हाथ डाला। औरतों के रोने की आवाजों ने आसमान सर पर उठा लिया। रूही की मां बेहोश हो गई। ये खबर सिर्फ हवेली तक महदूद ना रही, बल्कि रात की उस पहर पूरे गांव में तूफान की तरह फैल गई। लोग छतों पर चढ़ गए, सरगोशियां शोर में बदल गई। सुना तुमने? शाहों ने खानों की बेटी उठा ली, वो भी शादी से वापसी पर। जवान ने अपना बदला ले लिया। कहते हैं आंख के बदले आंख। गांव के चौक में लोग जमा होने लगे। खौफ और तजस्सुस मिला हुआ था। ये बहुत बुरा हुआ। रेहान ने गलती की थी, मगर वहाज और जवार ने तो हद ही कर दी। रात के अंधेरे में एक नहती लड़की को उठाया। अब ये मामला पंचायतों से हल नहीं होगा, अब सिर्फ बंदूकें फैसला करेगी। हर जुबान पर एक ही अफसाना था। कोई जवार की मजलूमियत का किस्सा सुना रहा था कि कैसे उसकी दुल्हन छीन ली गई तो वो दरिंदा बन गया, तो कोई अरूही की बेगुनाही पर आंसू बहा रहा था। दुश्मनी अब दो खानदानों से निकलकर पूरे इलाके की गैरत का मसला बन चुकी थी। फिजा में कैसी कशीदगी थी कि लगता था कि जरा सी चंगारी सबको जला देगी। दूसरी तरफ शाहविलास के कैद खाने में वहाज और जवार अरूही को लिए पहुंचे। उन्होंने उसे एक अंधेरे कमरे में धक्का दिया। अरूही कालीन पर गिरी। उसका मेकअप आंसुओं से खराब हो चुका था और भारी लिबास जगह जगह से फट चुका था। उठकर दीवार के साथ लग गई। सामने जवार खड़ा था। उसकी आंखें सुर्ख थी और वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ा। अरूही ने खौफ से आंखें बंद कर ली। देखो इसे वाज, जवार चलाया। ये है खानों की इज्जत। आज से ये हमारे रहमो करम पर है। रेहान खान ने मेरी रात काली की थी ना, आज उसके घर की रोशनी इस अंधेरे कमरे में कैद है। वहां से दरवाजे पर खड़े होकर सर्द लहजे में कहा, जब तक मैं यहाँ वापस नहीं आती, ये लड़की यही रहेगी। और जवार, ये तुम्हारी अमानत है। इसके साथ वही सलूक करना जो रेहान मेरी बहन के साथ कर रहा होगा। हिसाब बराबर होना चाहिए। आरोही ने रोते हुए हाथ जोड़े। मुझे घर जाने दे,
میں وعدہ کرتی ہوں میں بھائی سے کہہ کر ریلا کو واپس بلا لوں گی، مجھے مت قید کرے۔ زوال نے جھک کر اس کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ بہت دیر ہو چکی ہے روحی خان، اب فیصلے واپسی کے لیے بربادی کے ہوگے۔ تم یہاں رہو گی اور ہر پل دعا کرو گی کہ منہا واپس آ جائے، ورنہ تمہارا وہ حال کروں گا کہ موت مانگو گی تو وہ بھی نہیں تمہیں ملے گی۔ اس نے دروازہ زور سے بند کیا اور باہر سے کنڈی لگا دی۔ تاریکی نے آروہی کو نگل لیا۔ وہ زمین پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ باہر گاؤں میں نعرے لگ رہے تھے، گولیاں چل رہی تھی، اور اندر ایک معصوم لڑکی دو مردوں کی انا کی بھین چڑھ چکی تھی۔ رات بھی باقی تھی اور وحشت کا رقص ابھی شروع ہوا تھا۔ جنگ کا دائرہ وسیع ہو چکا تھا۔ اب دو بیٹیاں دشمنوں کی قید میں تھی۔ ایک طرف جنگل میں ریحان اور ملہا قدرت کے رحم و کرم پر تھے اور ایک اونچا ایک بندھن میں بندھ رہے تھے، تو دوسری طرف آروہی قید خانے کی تاریکی میں خوفزدہ بیٹھی تھی۔ ریحان اور ملہا جو ایک نئی پیش رفت سے بے خبر تھے، ابھی تک ایک دوسرے کے حصار میں کھڑے تھے کہ اچانک ایک خوفناک دھاڑ نے جنگل کو ہلا کر رکھ دیا۔ یہ کسی عام جانور کی آواز نہیں تھی، بلکہ شیر کی دہاڑ تھی جو کہ بہت قریب سے آئی تھی۔ ملہا کا خون خوش ہو گیا، وہ ریحان میں سمٹ گئی۔ ریحان نے اسے فوراً اپنے پیچھے کیا اور وہ چوکنا ہو کر اس سم دیکھا جہاں سے آواز آئی تھی۔ جھاڑیوں کے درمیان دو چمکتی ہوئی خونخوار آنکھیں انہیں گھور رہی تھی۔ خطرہ اب ان کے سر پر کھڑا تھا۔ ان کے پاس نہ کوئی ہتھیار تھا، نہ چھپنے کی جگہ، صرف ایک دوسرے کا ساتھ تھا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کہانی جلدی آگے بڑھے تو لائک کریں، کمنٹ میں جلدی اپلوڈ کرو یا پارٹ 2 چاہیے لکھیں۔ سبسکرائب ضرور کریں۔ جتنی زیادہ لائکس پلس کمنٹس پلس سبسکرائب ہوں گے اتنی ہی جلدی ناول کا دوسرا حصہ لایا جائے گا۔ اب فیصلہ آپ کا ہے، کیا یہ کہانی یہاں ختم ہو جائے یا پھر آگے بڑھے؟